मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। वो जिसने मौत और ज़िंदगी पैदा की कि तुम्हारी जांच यानी आजमाइश कर सके कि तुम में से किसके काम ज़्यादा अच्छे हैं, और वही इज़्ज़त वाला और बख्शिश वाला है। पहली बात ये फरमाई गई कि ज़िंदगी और मौत का खालिक व मालिक अल्लाह ताला है। ना तो कोई खुद ब खुद वजूद में आता है, ना ही खुद ब खुद फना हो सकता है। इंसान की रूह का ताल्लुक उसके जिस्म से कायम रहे तो हम उसे हयात कहते हैं, और मौत का मानी है रूह का जिस्म से ताल्लुक टूट जाना। कुरान करीम में हयात और मौत के मुख्तलिफ मानी बयान हुए हैं, जिसमें से चंद एक तजज़ेल हैं। हयात और मौत का एक मानी ईमानुल कुफ्र है, यानी हयात से मुराद ईमान है और मौत से मुराद कुफ्र। इसीलिए कुरान पाक में काफिर को मुर्दा और मोमिन को जिंदा कहा गया। इरशाद हुआ अवमन काना मैतन फ़अहयैनाहु, तो क्या वो मुर्दा नहीं था और हमने इसे जिंदा किया। और कहीं जिसमें हिस्सो हरकत का मौजूद होना ज़िंदगी और हिस्सो हरकत का ना पाया जाना मौत है, जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है कुंतुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम। तुम मुर्दा थे तो उसने तुम्हें ज़िंदा किया, फिर तुम्हें मारेगा और फिर ज़िंदगी बख्शेगा। एक और मानी ये है कि ज़मीन में नबातात उगाने की तासीर का पाया जाना यानी ज़रखेज़ होना हयात है, और इस तासीर का ना होना यानी बंजर होना मौत है। जैसा कि इरशाद बारी ताला है अन्नल्लाहा युहील अर्दा बाद मौतिहा, अल्लाह ज़मीन को ज़िंदा करता है उसकी मौत के बाद। एक और जगह हयात का मतलब बेदारी और मौत का मतलब नींद बयान हुआ है, जैसा कि फरमाया हुवल्लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम बिल्लैलि व यअलमु मा जरहतुम बिन्नहारी सुम्मा यबअसुकुम फ़ीही लियुक़्ता अजलुम मुसम्मा। और वही है जो रात को तुम्हारी रूहें कब्ज़ करता है और जानता है जो कुछ दिन में कमाओ, फिर तुम्हें दिन में उठाता है कि ठहराई हुई मियाद यानी अपनी ज़िंदगी पूरी कर सको। यानी जिस तरह नींद के वक्त तुम्हारे अफ़ाल और हवास मुअत्तल करके तुम पर एक तरह की मौत तारी की जाती है, और फिर बेदारी के वक्त तमाम तसर्रुफ़ात तुम्हें लौटा दिए जाते हैं, इसी तरह वो मौत के बाद तुम्हें ज़िंदा करने पर कादिर है। यहाँ मौत का जिक्र हयात से पहले करने में एक हिकमत ये है कि इंसान अपनी मौत से कभी गाफिल ना रहे। एक तफसीर ये हो सकती है कि उसने पहले मुर्दा किया फिर जिंदा किया। बस तुम्हें चाहिए कि जान लो कि हर मौत के बाद एक ज़िंदगी है। और मौत का जिक्र करने में ये हिकमत भी पाई जाती है कि मौत की याद बंदे को आखिरत की याद दिलाती है। एक हदीस शरीफ में इरशाद फरमाया वाज के लिए मौत काफ़ी है और गैरा के लिए यकीन, यानी अगर किसी अजीज़ की मौत और उसका कब्र में दफन किया जाना सबसे मुअस्सर वाज है, और अगर किसी की मौत और तदफीन का मंजर देख कर भी कोई मुतासर नहीं होता तो फिर उसके लिए किसी और वाज और नसीहत से मुतासर होना बहुत मुश्किल है। फिर फरमाया लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, यानी वो आजमा सके कि तुम में से अच्छे अमाल किसके हैं। मज़कूरा बाला आयत में दूसरी बात ये इरशाद फरमाई कि तुम्हारी तख्लीक का मकसद तुम्हें आजमाना है, ताकि ये देखा जाए कि तुम अपने रब की दी हुई सलाहियतों को उसकी रज़ा के हुसूल के लिए इस्तेमाल करते हो, और इसकी दी हुई ताकत, इसका दिया हुआ माल, इसकी अता करदा सलाहियतें इसकी नाफरमानी में सर्फ करके अज़ाब के मुस्तहिक बनते हो। जाहिर है पैदा करने वाला ही जानता है कि उसने हमें क्यों पैदा किया। इसने हमें तख्लीक किया, रहनुमाई के लिए नबी भेजे, किताब उतारी और ज़िंदगी का मकसद बता दिया। यानी हमारा मकसद हयात कोठी गाड़ी बंगला मालो मनसब हासिल करना नहीं, बल्कि अच्छे आमाल करना है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि आका मौला ने यह आयत तलावत फरमाई। जब अहसन व अमला तलावत किया तो फरमाया मुराद वो शख्स है जो अल्लाह की हराम की हुई चीज़ों से मुकम्मल परहेज़ करे और अल्लाह ताला की अताअत के लिए हर वक्त मुस्तैद रहे।
یعنی جو دنیا و آخرت کی کامیابی چاہتا ہے اسے چاہیے کہ پہلے یہ علم حاصل کرے کہ اس کے خالق و مالک کے نزدیک حسن عمل کیا ہے۔ حسن عمل کا معیار قرآن و سنت ہے، نہ کہ موسیقی روح کی غذا ہو سکتی ہے، نہ ہی گانا بجانا مسلمانوں کی ثقافت۔ زندگی کا ہر لمحہ قیمتی ہے، اسے یوں ہی بیکار و بے مقصد اور گناہ کے کاموں میں گنوا دینا حماقت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا و مولا نے میرا کندھا پکڑ کر فرمایا، دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم مسافر ہو یا راہگیر۔ جب تم شام کرو تو صبح کا انتظار نہ کرو، اور صبح کرو تو شام کا انتظار نہ کرو۔ مطلب کہ اگلے لمحے کا سوچ کر کہیں نیکیوں سے غافل نہ ہو جانا کہ آج نہیں تو کل، اگلے لمحے میں اچھا کام کر لوں گا، نیکی کر لوں گا، بلکہ اپنی صحت کے دنوں میں اور اپنے موجودہ وقت میں نیکیاں جمع کرتے رہو اور اپنی زندگی کو موت کے لیے غنیمت سمجھو۔ اس طرح مسافر اور راہگیر رستے میں کہیں دل نہیں لگاتے، نہ ہی اپنے سامان سے غافل ہوتے ہیں، بلکہ اپنی منزل تک پہنچنے کی فکر میں رہتے ہیں۔ ہمیں بھی اسی طرح دنیا میں رہتے ہوئے ایمان اور اعمال صالحہ کی حفاظت کرتے ہوئے آخرت سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و اطاعت میں زندگی گزارتے ہوئے آخرت میں رضا الہی کا حصول ہماری منزل ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ذہن نشین رہے، 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو: بڑھاپے سے پہلے جوانی کو، بیماری سے پہلے تندرستی کو، مفلسی سے پہلے امیری کو، مصروفیت سے پہلے فرصت کو، اور موت سے پہلے زندگی کو۔ بس عقل کا تقاضا یہ ہے کہ ہر مشکل آنے سے قبل آسانی والے وقت کو، خصوصاً موت آنے سے پہلے زندگی کے ہر لمحے کو اللہ کی بندگی، آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں صرف کیا جائے، کیونکہ حالات ہمیشہ یکساں نہیں رہتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے، 2 نعمتیں ایسی ہیں جس میں بہت سے لوگ نقصان میں ہیں، وہ ہیں صحت اور فراغت۔ یعنی قیامت کے دن جب نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا تو ان 2 نعمتوں کو ضائع کرنے کے سبب اکثر لوگ نقصان اٹھائیں گے۔ اس آیت سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ رب کریم کے نزدیک کسی عمل کا مقدار میں زیادہ ہونا معتبر نہیں ہے، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ صحیح عقیدے کے ساتھ عمل بھی اچھا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ قیامت کے دن اعمال گنے نہیں جائیں گے بلکہ تولے جائیں گے۔ اسی لیے اولیاء اللہ نیک اعمال کے ساتھ اخلاص نیت پر بڑا زور دیتے ہیں۔ پھر فرمایا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، اور وہی عزت والا اور بخشش والا ہے۔ عزیز کا معنی عزت والا بھی ہے اور سب پر غالب یا زبردست بھی۔ اگر پہلا معنی لیا جائے تو مفہوم یہ ہوگا کہ حقیقی اور دائمی عزت والا ہے، وہ انہیں بھی عزت عطا فرماتا ہے جو ایمان لا کر اس کے دامن رحمت سے وابستہ ہو جاتے ہیں۔ اگر دوسرا معنی لیا جائے تو اب مفہوم یہ ہوگا کہ وہ بہت زبردست اور سب پر غالب ہے، لہٰذا اس نے زندگی اور موت کو تمہارے لیے آزمائش بنا دیا ہے، اور وہ آخرت میں نیکوں کو جنت عطا کرے گا اور نافرمانوں کو دوزخ میں ڈالے گا۔ ہے کسی میں طاقت کہ اسے روک سکے یا اس کے عذاب سے بچ سکے؟ پھر دوسری صفت غفور بیان ہوئی ہے تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ جو کوئی اپنے گناہوں اور نافرمانیوں پر نادم ہو کر اس کی بارگاہ میں سچی توبہ کرے گا تو وہ اس کی توبہ قبول فرمائے گا، کیونکہ وہ جسے چاہے اسے بخش دیتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔